बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो आज हम मौसम के हवाले से बात करते हैं कि धुंध और स्मॉग से परेशान शहरियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि आज शाम से पंजाब के बेशतर अजला में हल्की बारिश की पेशगोई की गई है। तर्जमान PDMA के मुताबिक 14 नवंबर से 16 नवंबर तक लाहौर, रावलपिंडी, मरी, अटक, चकवाल, तलागंग, जेलम, फैसलाबाद, गुजरावाला, मियांवाली, खुशाब और सरगोदा में बारिशों का इम्कान है। दूसरी जानिब महकमा मौसमियात का कहना है कि बेशतर पहाड़ी इलाकों में मौसम सर्द रहेगा, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फ़बारी मुतवक्के है। उसके बाद हज की दरख्वास्तों के हवाले से ख़बर शामिल करते हैं कि वफाकी हुकूमत ने हज दरख्वास्तें वसूली की तारीख का ऐलान कर दिया है। सरकारी स्कीम के तहत जाने वाले हाज़मीन से दरख्वास्तों की वसूली का आगाज़ 18 नवंबर से होगा। तफसीलात के मुताबिक आज़मीन हज 3 दिसंबर तक मुकर्ररा बैंकों में हज दरख्वास्तें जमा करवा सकेंगे। सरकारी स्कीम के तहत आज़मीन से 3 अक़सात में रकम वसूल की जाएगी। हज दरख्वास्त जमा करवाते हुए 2 लाख रुपए जमा करवाने होंगे। कुरानताजी में नाम आने पर 10 रोज़ के दौरान 4 लाख रुपए की अदायगी करना होगी। बकाया रकम 10 फरवरी तक लाजमी जमा करवानी होगी। मजमूई तौर पर 10 से 11 लाख रुपए हज अखराजात की रकम जमा होगी। कुर्बानी, मक्का में डबल ट्रिपल बेडरूम के लिए इजाफी अदायगी करना होगी। 12 फरवरी 2013 से पहले पैदा होने वाले अफराद हज दरख्वास्त जमा करवा सकेंगे, यानी कि 12 साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं वो हज की दरख्वास्त जमा नहीं करवा सकते। उसके बाद इमरान खान साहब के हवाले से बात करते हैं कि तोशाखाना 2 केस में अदालत ने बानी PTI इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा की बरीयत की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। अडयाला जेल में तोशाखाना 2 रेफरेंस की समाअत हुई। स्पेशल जज सेंट्रल इस्लामाबाद शाहरुख अर्जमंद साहब ने महफूज फैसला सुनाते हुए बानी PTI और बुशरा बीबी साहिबा की दरख्वास्तें खारिज की। अदालत ने बानी PTI और बुशरा बीबी साहिबा पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 18 नवंबर की तारीख मुकर्रर कर दी। समाअत के दौरान बुशरा बीबी साहिबा अदालत में मौजूद नहीं थी। अदालत ने 8 नवंबर को फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया था। उसके बाद एक और ख़बर शामिल करते हैं रावलपिंडी बोर्ड के हवाले से कि महकमा तालीम रावलपिंडी बोर्ड ने इम्तिहानी पर्चों की मार्किंग में कोताही पर बड़ा एक्शन लिया है। चेयरमैन बोर्ड ने शिकायत साबित होने पर 435 अफसरान और एहलकारों को 1 ता 3 साल और मुतअद्दिद को ताहयात नाअहल करार देने की सज़ाएं सुना दी। इस हवाले से चेयरमैन बोर्ड मोहम्मद अदनान खान और कंट्रोलर इम्तिहानात तनवीर असगर अवान ने मुश्तरका एलामिया जारी करते हुए कहा कि पेपरों की मार्किंग में कोताही और नाअहली को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। एलामिये में बताया गया है कि कंट्रोलर इम्तिहानात तनवीर असगर अवान ने इंक्वायरी कमेटी तश्कील देकर चेयरमैन तालीमी बोर्ड रावलपिंडी मोहम्मद अदनान खान को भिजवा दी है। 5 रुकनी कमेटी की सरबराही चीफ सेक्रेटरी ऑफिसर मैट्रिक कर रहे थे। 5 रुकनी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सिफारिशात
کنٹرولر امتحانات کو پیش کر دی۔ چیئرمین بورڈ نے کنٹرولر امتحانات کی طرف سے بھجوائی گئی رپورٹ سے اتفاق کرتے ہوئے ان کے خلاف انکوائری کمیٹی کی طرف سے تجویز کردہ سزاؤں پر فوری عمل درآمد کرنے کی ہدایت کی، جس کے تحت 9 سیکریسی آفیسرز، 66 ہیڈ ایگزامینرز، 210 سب ایگزامینرز، 119 اسسٹنٹ 2 ہیڈ ایگزامینرز، 22 اسپیشل سپر چیکر، 8 نمائندہ بورڈ، جبکہ 1 ڈیٹا انٹری آپریٹر برائے مارکنگ سینٹر کو اغلاط کی نوعیت کے مطابق وارننگ، معاوضہ، کٹوتی اور 1 سال، 2 سال، 3 سال اور تاحیات بورڈ کی تمام ڈیوٹیز کے لیے نااہلی کی سزائیں دی گئی ہیں۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کی تیاریاں مکمل ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے علی امین گنڈاپور صاحب نے واضح کیا ہے کہ احتجاج کی تمام تیاریاں مکمل ہیں، ہر صورت اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق عمران خان صاحب کی جانب سے 24 نومبر کو اسلام آباد میں احتجاج کی کال دیے جانے کے بعد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب نے بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ ہوگا اور مطالبات کی منظوری تک واپسی نہیں ہوگی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا کہ احتجاج کی تمام تر تیاریاں مکمل ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ نے تاریخ کا اعلان کر دیا ہے، جب تک مطالبات پورے نہیں ہوتے واپسی نہیں ہوگی۔ علیمہ خان صاحبہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے پارٹی رہنماؤں، کارکنوں اور تمام پاکستانیوں کو فائنل احتجاج میں شامل ہونے کی کال دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان صاحب نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ ملک میں بدترین مرحلہ لگ چکا ہے، فیصلہ عوام کو کرنا ہے کہ ان کو اب کس طرح رہنا ہے۔ عمران خان صاحب کی جانب سے اعلان کے بعد پی ٹی آئی کے متعدد رہنماؤں کی جانب سے سوشل میڈیا پر پیغامات کا سلسلہ جاری ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے لکھا کہ کیا آپ 24 نومبر کو اسلام آباد مارچ کے لیے تیار ہیں؟ شیخ وقاص اکرم صاحب نے کہا کہ پاکستانیوں 24 نومبر کے لیے تیار ہو جاؤ، خان بلا رہا ہے۔ اس کے بعد اینکر پرسن مہر بخاری صاحبہ نے ایکس پر ٹویٹ کرتے لکھا کہ عمران خان صاحب نے 24 نومبر کو احتجاج کی کال دے دی، فائنل کال۔ پی ٹی آئی کے سپورٹر طیبہ راجہ نے ٹویٹ کیا کہ ایک بات سب کو یاد رکھنی ہے، کیونکہ یہ فائنل کال ہے تو یہ ایک کے بعد ایک ہر لیڈ کرنے والے انسان کی گرفتاری کی کوشش کریں گے۔ ہم لانگ مارچ تک محفوظ رہنے کی پوری تیاری میں ہیں۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔